आई पर कब्जा और इसकी बर्बादी। और खुदावंद ने यशवा से कहा, खौफ न खा और न हरासा हो, सब जंगी मर्दों को साथ ले और उठकर ऐ पर चढ़ाई कर। देख, मैंने ऐ के बादशाह और उसकी रैयत और उसके शहर और उसके इलाके को तेरे कब्जे में कर दिया है, और तू ऐ और उसके बादशाह से वही करना जो तूने यरीहो और उसके बादशाह से किया। फकत वहां के माले गनीमत और चौपाइयों को तुम अपने लिए लूट के तौर पर ले लेना। सो तू उस शहर के लिए उसी के पीछे अपने आदमी घात में लगा दे। बस यशवा और सब जंगी मर्द ऐ पर चढ़ाई करने को उठे, और यशवा ने 30,000 मर्द जो जबरदस्त सूरमा थे चुनकर रात ही को उनको रवाना किया, और उनको ये हुक्म दिया कि देखो, तुम उस शहर के मुकाबिल शहर ही के पीछे घात में बैठना, शहर से बहुत दूर न जाना, बल्कि तुम सब तैयार रहना, और मैं उन सब आदमियों को लेकर जो मेरे साथ हैं शहर के नजदीक आऊंगा। और ऐसा होगा कि जब वो हमारा सामना करने को पहले की तरह निकल आएंगे तो हम उनके सामने से भागेंगे, और वो हमारे पीछे पीछे निकले चले आएंगे, यहाँ तक कि हम उनको शहर से दूर निकाल ले जाएंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि ये तो पहले की तरह हमारे सामने से भागे जाते हैं। सो हम उनके आगे से भागेंगे, और तुम घात में से उठकर शहर पर कब्जा कर लेना, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा उसे तुम्हारे कब्जे में कर देगा। और जब तुम उस शहर को ले लो तो उसे आग लगा देना, खुदावंद के कहने के मुआफिक काम करना। देखो, मैंने तुमको हुक्म कर दिया। और यशवा ने उनको रवाना किया, और वो कमीन गाह में गए और बैतेल और ऐ के दरमियान ऐ के मगरिब की तरफ जा बैठे। लेकिन यशवा उस रात को लोगों के बीच टिका रहा। और यशवा ने सुबह सवेरे उठकर लोगों की मौजूदात ली, और वो बनी इस्राएल के बुजुर्गों को साथ लेकर लोगों के आगे आगे ऐ की तरफ चला, और सब जंगी मर्द जो उसके साथ थे चले और नजदीक पहुंचकर शहर के सामने आए, और ऐ के शिमाल में डेरे डाले, और यशवा और ऐ के बीच एक वादी थी। तब उसने कोई 5,000 मर्दों को लेकर बैतेल और ऐ के दरमियान शहर के मगरिब की तरफ उनको कमीनगाह में बिठाया। सो उन्होंने लोगों को यानी सारी फौज को जो शहर के शिमाल में थी, और उनको जो शहर की मगरबी तरफ घात में थे, ठिकाने पर कर दिया। और यशवा उसी रात उस वादी में गया। और जब ऐ के बादशाह ने ये देखा तो उन्होंने जल्दी की और सवेरे उठे, और शहर के आदमी यानी वो और उसके सब लोग निकलकर मुअय्यन वक्त पर लड़ाई के लिए बनी इस्राएल के मुकाबिल मैदान के सामने आए, और उसे खबर न थी कि शहर के पीछे उसकी घात में लोग बैठे हुए हैं। तब यशवा और सब इस्राएलियों ने ऐसा दिखाया गोया उन्होंने उनसे शिकस्त खाई, और बियाबान के रास्ते होकर भागे। और जितने लोग शहर में थे वो इनका पीछा करने के लिए बुलाए गए, और उन्होंने यशवा का पीछा किया और शहर से दूर निकले चले गए। और ऐ और बैतेल में कोई मर्द बाकी न रहा जो इस्राएलियों के पीछे न गया हो, और उन्होंने शहर को खुला छोड़कर इस्राएलियों का पीछा किया। तब खुदावंद ने यशवा से कहा कि जो बर्छा तेरे हाथ में है उसे ऐ की तरफ बढ़ा दे, क्योंकि मैं उसे तेरे कब्जे में कर दूंगा। और यशवा ने उस बर्छे को जो उसके हाथ में था शहर की तरफ बढ़ाया। तब उसके हाथ बढ़ाते ही जो घात में थे अपनी जगह से निकले और दौड़कर शहर में दाखिल हुए और उसे सर कर लिया, और जल्द शहर में आग लगा दी। और जब ऐ के लोगों ने पीछे मुड़कर नजर की
تو دیکھا کہ شہر کا دھواں آسمان کی طرف اٹھ رہا ہے، اور ان کا بس نہ چلا کہ وہ ادھر یا ادھر بھاگے، اور جو لوگ بیابان کی طرف بھاگے تھے وہ پیچھا کرنے والوں پر الٹ پڑے۔ اور جب یشوا اور سب اسرائیلیوں نے دیکھا کہ گھات والوں نے شہر لے لیا اور شہر کا دھواں اٹھ رہا ہے، تو انہوں نے پلٹ کر ائی کے لوگوں کو قتل کیا، اور وہ دوسرے بھی ان کے مقابلے کو شہر سے نکلے۔ سو وہ سب کے سب اسرائیلیوں کے بیچ میں، جو کچھ تو ادھر اور کچھ ادھر تھے، پڑ گئے، اور انہوں نے ان کو مارا، یہاں تک کہ کسی کو نہ باقی چھوڑا نہ بھاگنے دیا۔ اور وہ ائی کے بادشاہ کو زندہ گرفتار کر کے یشوا کے پاس لائے۔ اور جب اسرائیلی ائی کے سب باشندوں کو میدان میں اس بیابان کے درمیان جہاں انہوں نے ان کا پیچھا کیا تھا قتل کر چکے، اور وہ سب تلوار سے مارے گئے یہاں تک کہ بالکل فنا ہو گئے، تو سب اسرائیلی ائی کو پھرے اور اسے تہہ تیغ کر دیا۔ چنانچہ وہ جو اس دن مارے گئے مرد اور عورت ملا کر 12,000 یعنی ائی کے سب لوگ تھے، کیونکہ یشوا نے اپنا ہاتھ جس سے وہ برچھے کو بڑھائے ہوئے تھا نہیں کھینچا، جب تک کہ اس نے ائی کے سب رہنے والوں کو بالکل ہلاک نہ کر ڈالا۔ اور اسرائیلیوں نے خداوند کے حکم کے مطابق جو اس نے یشوا کو دیا تھا، اپنے لیے فقط شہر کے چوپایوں اور مال غنیمت کو لوٹ میں لیا۔ بس یشوا نے ائی کو جلا کر ہمیشہ کے لیے اسے ایک ڈھیر اور ویرانہ بنا دیا، جو آج کے دن تک ہے۔ اور اس نے ائی کے بادشاہ کو شام تک درخت پر ٹانگ کر رکھا، اور جو ہی سورج ڈوبنے لگا انہوں نے یشوا کے حکم سے اس کی لاش کو درخت سے اتار کر شہر کے پھاٹک کے سامنے ڈال دیا، اور اس پر پتھروں کا ایک بڑا ڈھیر لگا دیا جو آج کے دن تک ہے۔ کوہ ایبال پر شریعت کا پڑھا جانا۔ تب یشوا نے کوہ ایبال پر خداوند اسرائیل کے خدا کے لیے ایک مذبح بنایا، جیسا خداوند کے بندے موسیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا تھا، اور جیسا موسیٰ کی شریعت کی کتاب میں لکھا ہے۔ یہ مذبح بے گھڑے پتھروں کا تھا، جس پر کسی نے لوہا نہیں لگایا تھا، اور انہوں نے اس پر خداوند کے حضور سوختنے قربانیاں اور سلامتی کے ذبیحے گزرانے۔ اور اس نے وہاں ان پتھروں پر موسیٰ کی شریعت کی جو اس نے لکھی تھی سب بنی اسرائیل کے سامنے ایک نقل قندہ کی۔ اور سب اسرائیلی اور ان کے بزرگ اور منصب دار اور قاضی، یعنی دیسی اور پردیسی، دونوں لاوی کاہنوں کے آگے جو خداوند کے عہد کے صندوق کے اٹھانے والے تھے، صندوق کے ادھر اور ادھر کھڑے ہوئے۔ ان میں سے آدھے تو کوہ گرزیم کے مقابل اور آدھے کوہ ایبال کے مقابل تھے، جیسا خداوند کے بندے موسیٰ نے پہلے حکم دیا تھا کہ وہ اسرائیلی لوگوں کو برکت دیں۔ اس کے بعد اس نے شریعت کی سب باتیں، یعنی برکت اور لعنت، جیسی وہ شریعت کی کتاب میں لکھی ہوئی ہیں، پڑھ کر سنائی۔ چنانچہ جو کچھ موسیٰ نے حکم دیا تھا اس میں سے ایک بات بھی ایسی نہ تھی جسے یشوا نے بنی اسرائیل کی ساری جماعت اور عورتوں اور بال بچوں اور ان مسافروں کے سامنے جو ان کے ساتھ مل کر رہتے تھے نہ پڑھا ہو۔